शहजादी हया बिनते हुसैन दुबई के अंदर एक इंतहाई लग्जोरियस किस्म की जिंदगी गुजार रही थीं। हर हफ्ते वो किसी पार्टी में, किसी इवेंट में, किसी भी और तकरीब में देखी जाती थीं। फिर अचानक साल 2019 में वो बगैर किसी नोटिस के अचानक से दुबई से गायब होती हैं और सीधा जाकर नमूदार होती हैं लंदन में। लंदन के अंदर वो उस वक्त हर किसी के सर के ऊपर धमाका करती हैं जब वो अपने शोहर जो कि दुबई के हुक्मरान हैं उनसे तलाक का दावा दायर कर देती हैं। शहजादी हया बिनते हुसैन की तरफ से तलाक का ये दावा दायर किया जाता है लंदन की हाई कोर्ट में। लंदन हाई कोर्ट के अंदर शहजादी का मुकदमा चलता है और इस मुकदमे में इंतहाई खौफनाक, इंतहाई अजीबोगरीब किस्म के हकाइक सामने आते हैं। शहजादी को ये डर भी था कि दुबई के हुक्मरान उनकी जान के भी पीछे हैं और उनके 2 बच्चों की भी। ये केस चूंकि बहुत बड़ा था लिहाजा इसे पूरी दुनिया के मीडिया ने कवर किया। ये केस लंदन की तारीख के चंद बड़े केसेस में से एक है। आज इस केस को खत्म हुए दोस्तों 4 साल का अरसा गुजर चुका है। इस केस के दौरान जो हैरत अंगेज किस्म की मालूमात सामने आई उनमें कई सवालों के जवाब भी थे, जैसे कि क्या वाकई ही में शहजादी हया बिनते अल हुसैन का अपने ही सिक्योरिटी गार्ड के साथ अफेयर था। दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद अपनी इस बीवी और अपने ही बच्चों की जान के दुश्मन क्यों थे। दुबई के हुक्मरान से तलाक लेने के बाद अब शहजादी की जिंदगी कैसे गुजर रही है, ये सब कुछ और बहुत कुछ दोस्तों हमारी आज की स्पेशल वीडियो का पार्ट है। वीडियो बेहद मजेदार होने वाली है, सो इस वीडियो का फुल मजा उठाने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी दरखास्त के एक तो वीडियो के ऊपर लाइक के बटन को प्रेस कर दें और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ बने हुए बेल के आइकन को लाजमन प्रेस कर दीजिएगा। सारी दुनिया को ये लगता था कि शेख मोहम्मद और उनकी बीवी हया बिनते अल हुसैन की जोड़ी बेहद नादिर और नायाब है और मियाँ बीवी की जोड़ी अगर होनी चाहिए तो दुबई के शाही कपल यानी कि दुबई के हुक्मरान और उनकी इस बीवी के जैसी हो। इन दोनों के 2 बच्चे भी थे। इन दोनों में आपको पब्लिक मुकामात पर जब आप इनको देखते थे तो इनमें मोहब्बत भी सब में नजर आती थी, लेकिन महल की 4 दीवारी के अंदर दोस्तों कुछ और ही कहानी आगे बढ़ रही थी। उर्दन या जॉर्डन के मौजूदा हुक्मरान किंग अब्दुल्ला शहजादी हया बिनते अल हुसैन उनकी सौतेली बहन हैं। शेख मोहम्मद और शहजादी हया की पहली मुलाकात स्पेन में एक हॉर्स कंपटीशन के दौरान हुई थी। शहजादी हया ने अपनी तमाम तर तालीम भी लंदन के अंदर ही हासिल की, पहले मुख्तलिफ स्कूल्स में और एंड पर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से। उन्होंने पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स में डिग्री कंप्लीट की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से। घुड़सवारी का शहजादी को बचपन से ही शौक था। वो जॉर्डन की पहली फीमेल थी जिन्होंने ट्रक ड्राइविंग का लाइसेंस हासिल किया था। सिडनी ओलंपिक्स में उन्होंने जॉर्डन को घुड़सवारी के मुकाबले में रिप्रेजेंट भी किया था। शहजादी हया और शेख मोहम्मद बिन राशिद की शादी हुई साल 2004 में। इन दोनों की बेटी का नाम है शहजादी जलीला और बेटे का नाम है शहजादा जैद। इन टोटल शहजादी हया शेख मोहम्मद की छठी यानी कि 6th बीवी थी। शहजादी हया अपने शोहर की बाकी बीवियों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। जितने भी इंटरनेशनल इवेंट्स होते थे वहां पर शेख मोहम्मद के साथ उनकी ये छठी बीवी शहजादी हया ही नजर आती थी। अब इन तमाम पब्लिक इवेंट्स के ऊपर तो ये एक इंतहाई लवली किस्म का कपल नजर आता था, लेकिन हकीकत इसके बरक्स थी और हकीकत पूरी दुनिया के सामने आई साल 2019 में। शहजादी हया दुबई के शाही महल से फरार होती हैं और आकर नमूदार होती हैं लंदन के अंदर। लंदन में वो केस दायर करती हैं कि उन्हें उनके शोहर दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद से तलाक चाहिए। वो अदालत को ये भी बताती हैं कि शेख मोहम्मद से उनको भी अपनी जान का खतरा है, अपने बच्चों की जान का भी खतरा है और इस बात का भी खतरा है कि शेख मोहम्मद अदालत के थ्रू उन्हें वापस दुबई ले जाएंगे। बच्चों की कस्टडी भी अपने पास रखने के लिए उन्होंने अदालत में अपील दायर कर दी। शहजादी ने ये भी दावा किया कि उनके शोहर शेख मोहम्मद उनकी बेटी की जबरदस्ती शादी करना चाहते हैं। मीडिया ये रिपोर्ट करता है कि वो शख्स जिससे शेख मोहम्मद अपनी बेटी की जबरदस्ती शादी करना चाहते थे वो शख्स कोई और नहीं बल्कि सऊदी अरब के हुक्मरान शहजादा मोहम्मद बिन सलमान हैं। जब शहजादी का मुकदमा शुरू हुआ
تو پھر یہ بات بھی سامنے آئی کہ یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں تھا کہ شہزادی نے شاہی محل سے بھاگنے کی کوشش کی ہو۔ وہ پہلے بھی کئی مرتبہ شاہی محل سے بھاگنے کی کوشش کر چکی تھی، لیکن ہر مرتبہ انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے علاوہ انہوں نے عدالت میں یہ بھی بتایا کہ وہ اپنے شوہر سے کافی عرصہ پہلے سے طلاق کا مطالبہ کر رہی تھیں، لیکن ان کے شوہر ان کو طلاق نہیں دے رہے تھے۔ شہزادی حیا دبئی سے فرار ہونے کے بعد فوراً پہلے گئی تھی جرمنی۔ وہاں پر انہوں نے پولیٹیکل اسائلم کے لیے اپلائی کیا تھا اور انہیں پولیٹیکل اسائلم مل بھی گیا تھا۔ اس موقع کے اوپر شیخ محمد نے کنگ عبداللہ سے رابطہ کیا تھا اور انہیں یہ کہا تھا کہ وہ صرف شہزادی سے اپنے بچے واپس چاہتے ہیں، وہ شہزادی کو طلاق دے دیتے ہیں، اس میں انہیں کوئی مسئلہ نہیں۔ انہوں نے شہزادی کے ساتھ اپنی راہیں الگ کر لی، لیکن بچوں کی کسٹڈی وہ اپنے پاس چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ میڈیا میں پھر یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ شہزادی کا اپنے ہی ایک برٹش باڈی گارڈ جس کا نام تھا رسل، اس کے ساتھ ایک افیئر بھی تھا۔ افیئر کی وجہ پریس نے یہ بتائی کہ شہزادی حیا اپنے شوہر شیخ محمد سے عمر میں کافی زیادہ چھوٹی تھی۔ شیخ محمد کے جتنے بیٹے تھے اور اس کے علاوہ جتنی بھی فیملی تھی، انہوں نے شہزادی حیا کو کبھی قبول ہی نہیں کیا۔ شہزادی کو محبت کی ضرورت تھی اور ان کو وہ محبت ملی ان کے ہی برٹش باڈی گارڈ سے۔ ایک اور یہاں پر فیکٹ یہ ہے کہ رسل کی بیوی کو بھی اس افیئر کے بارے میں شک تھا۔ اس نے شہزادی اور اپنے شوہر رسل کے بیچ میں کچھ انٹیمیٹ قسم کے میسیجز بھی پڑے تھے۔ شہزادی کی بکینی میں فوٹو بھی رسل کے فون میں موجود تھی اور ایونچولی رسل اور ان کی بیوی کے درمیان طلاق بھی ہو گئی تھی۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ اس افیئر کو چھپانے کے لیے شہزادی نے رسل کو 1.2 ملین پاؤنڈز کی رقم بھی ادا کی تھی اور سیم رقم 2 اور باڈی گارڈز کو بھی ادا کی گئی تھی اپنا منہ بند رکھنے کے لیے، کیونکہ انہیں بھی شہزادی اور رسل کے بیچ میں موجود افیئر کا پتہ تھا۔ پھر یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ شہزادی بیسیکلی دبئی سے بھاگی ہی اس وجہ سے تھی کہ ان کے اس افیئر کا ان کے شوہر کو پتہ چل گیا تھا اور انہیں یہ ڈر تھا کہ اس افیئر کے پیچھے ان کا شوہر ان کو قتل کر دے گا۔ پھر شہزادی لطیفہ اور شہزادی شمسہ کی سٹیٹمنٹس بھی دنیا کے سامنے آ گئیں، خاص طور پر شہزادی لطیفہ کی۔ انہوں نے تو اپنی سٹیٹمنٹ میں یہ بتایا تھا کہ ان کے والد نے ان کے ایک چچا کی بیوی کو صرف اس وجہ سے قتل کروا دیا تھا کہ وہ کافی زیادہ آزاد خیال قسم کی خاتون تھیں۔ اب دوستو، لندن میں شہزادی حیا کو پولیٹیکل اسائلم نہیں ملا تھا۔ اس کی وجہ یہ بتائی گئی تھی کہ ان کے بچے دبئی کے شاہی خاندان کا حصہ ہیں، دبئی کے حکمران کے بچے ہیں، لہٰذا ان کے بچوں کو واپس جانا ہوگا۔ لیکن پھر یہاں پر انٹری ماری کنگ عبداللہ نے۔ میں نے آپ کو بتایا کنگ عبداللہ شہزادی حیا کے سوتیلے بھائی ہیں۔ انہوں نے اپنی سوتیلی بہن کو جارڈینین ایمبیسی کے اندر نائب امبیسڈر وہ ڈکلیئر کر دیا۔ اب جب شہزادی حیا نائب امبیسڈر بنی جارڈن کی تو ان کو مل گیا ڈپلومیٹک سٹیٹس۔ اسی ڈپلومیٹک سٹیٹس بننے کے بعد انہوں نے فوراً سے لندن کی ہائی کورٹ میں طلاق کا مقدمہ دائر کر دیا۔ یہ مقدمہ دوستوں کئی سالوں تک چلا۔ اس میں پھر کئی باتیں سامنے آئیں۔ یہ بات بھی سامنے آئی کہ شہزادی کے افیئر کا سارا قصہ شیخ محمد کی ہی طرف سے گڑا گیا ہے، اس میں کوئی سچ نہیں ہے۔ دبئی کے شاہی خاندان کے لائف سٹائل اور ان کے کئی اور دیگر معاملات کی ڈیٹیلز بھی میڈیا کے سامنے آئیں۔ سال 2022 میں دوستو اس مقدمے کا فیصلہ آ گیا اور لندن کی ہائی کورٹ نے فیصلہ شہزادی حیا کے حق میں سنایا۔ شہزادی کے پاس بچوں کی کسٹڈی بھی رہ گئی اور دبئی کے حکمران شیخ محمد کو عدالت نے یہ آرڈر کیا کہ وہ شہزادی کو پے کریں گے $728 ملین ڈائیورس سیٹلمنٹ کے طور پر۔ طلاق کے بعد شہزادی حیا لندن میں ہی رہتی ہیں، لیکن اب وہ پبلک میں بے حد کم نکلتی ہیں۔ بچوں کی فل کسٹڈی بھی اب انہی کے پاس ہے۔ اور اسی کے ساتھ دوستو ہم اپنی آج کی اس ویڈیو کو یہاں پر کرتے ہیں دی اینڈ۔ امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، وائس اوور پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کو بند کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ ایک تو ویڈیو کے اوپر لائک کے بٹن کو پریس کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل کے آئیکن کو لازماً پریس کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔